ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. खुदा ने अपने कलाम में बार बार अपनी आंखों की हिफाजत करने का हुक्म दिया है कि तुम्हें आंखों की हरामकारी से अपने आप को बचाना है। आज खुदा पाक है, इसलिए वो हमें पाक रहने का हुक्म देता है। खुदा वफादार है, इसलिए वो हमें अपने जीवन साथी के साथ वफादार रहना इसका हुक्म देता है। हमारे खुदावंद यीशु मसीह के खुदा और बाप की हम्द हो, जो रहमतों का बाप और हर तरह की तसल्ली और इत्मीनान का सरचश्मा है। उसका ला तब्दील इत्मीनान आप सबके साथ हो। खुदा जिना करने से मना क्यों करता है? मेरे अजीजों, खुदा पाक है, इसलिए वो हमें पाक रहने का हुक्म देता है। खुदा वफादार है, इसलिए वो हमें अपने जीवन साथी के साथ वफादार रहना इसका हुक्म देता है। और खुदा इंसाफ पसंद है, इसलिए खुदा ये चाहता है कि हम इस मामले में इंसाफ करें और अपनी हदूद से तजावुज न करें। इसलिए खुदा ने इंसान के तमाम आज़ाओं को पाक रखने का हुक्म दिया है। और आंखों के बारे में खुदा ने बिलखसूस ये फरमाया है कि तुम्हें आंखों की हरामकारी से अपने आप को बचाना है। आज की वीडियो इन्हीं तमाम बातों को लेकर हम आपके हजूर में लाए हैं। आपके लिए ये वीडियो लेकर आए हैं कि खुदावंद यीशु मसीह ने आंखों के बारे में जो तालीम दी है, खुदा की शरीयत की तफसीर करते हुए उसमें जिना को रोकना और जिना को मना करना, खुदावंद यीशु मसीह ने अपने अंदाज में इस पर बाखूबी तालीम दी। मैं आपके सामने मुकद्दस मत्ती की अंजील 5वां बाब 27, 28 और 29 तीन आयतों को देखते हैं। तुम सुन चुके हो कि कहा गया था कि जिना न करना, लेकिन मैं तुमसे ये कहता हूं कि जिस किसी ने बुरी ख्वाहिश से किसी औरत पर निगाह की, वो अपने दिल में उसके साथ जिना कर चुका। बस अगर तेरी दाहिनी आंख तुझे ठोकर खिलाए तो उसे निकाल कर अपने पास से फेंक दे, क्योंकि तेरे लिए यही बेहतर है कि तेरे अज़ा में से एक जाता रहे और तेरा सारा बदन जहन्नम में ना डाला जाए। मेरे अजीजों, गौर करने की बात है कि जो जिना का गुनाह है वो आंखों से शुरू होता है। इसलिए खुदा ने अपने कलाम में बार बार अपनी आंखों की हिफाजत करने का हुक्म दिया है। ये हमारी आंखें पाक रहें तो हमारे लिए जिंदगी की राहें खुली रहेंगी। खुदावंद यीशु मसीह ने फरमाया कि अगर तेरी आंख रोशन है तो तेरा सारा बदन रोशन रहेगा। लेकिन मेरे अजीजों, आज हम जो बात करने जा रहे हैं, बहुत से हमारे दोस्त अहबाब इस आयत को पढ़कर ये दावा पेश कर देते हैं कि देखेंगे खुदावंद यीशु मसीह ने तो शरीयत ही बदल दी। वो कैसे जी? वो इस तरह से कि क्रूज की किताब में लिखा है कि तू जिना न करना, लेकिन खुदावंद यीशु मसीह ने जिना के गुनाह को बयान करते हुए यहां तक बता दिया, यहां तक पाबंदी लगा दी कि अगर किसी ने बुरी ख्वाहिश से किसी औरत को देखा तो वो अपने दिल में उसके साथ जिना कर चुका। तो ये तो नई शरीयत है। लेकिन जब हम बाइबल मुकद्दस को देखते हैं तो खुदावंद यीशु मसीह ने नई शरीयत नहीं दी, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह ने यूहन्ना 7:16 में खुद ये इकरार किया है, फरमाया कि मेरी तालीम मेरी नहीं बल्कि मेरे भेजने वाले की है। तो जिनाकारी के बारे में जो खुदावंद यीशु मसीह ने तालीम दी है,
اس کے بارے میں یہ بتایا ہے اصل میں کہ گناہ جو ہے، زنا جو ہے، یہ دل سے شروع ہوتا ہے، اور دل میں یہ زنا کا جو گناہ ہے یہ آنکھوں سے دل میں اترتا ہے۔ اس لیے اپنی آنکھوں کی حفاظت کرو، اپنی آنکھوں سے نہ برا دیکھو، اور اپنی آنکھوں کو ہمیشہ پاک رکھو، کیونکہ تمہارا بلانے والا خدا پاک ہے۔ لیکن میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ جو آنکھوں کی حرام کاری ہے، آنکھوں کی بدکاری ہے، یہ خداوند یسوع مسیح نے یہ جو تعلیم دی ہے یہ بھی تورات کی تعلیم ہے، جس کو خداوند یسوع مسیح نے اپنے انداز میں بیان کرتے ہوئے زنا سے منع کیا، کیونکہ زنا کرنے والا بے انصافی کرتا ہے، چاہے وہ عورت ہے یا مرد ہے، وہ بے انصاف ہے، وہ ظالم ہے، وہ اپنے ہمسائے سے اپنی مانند محبت نہیں رکھتا، وہ اپنے ہمسائے کے لیے خطرہ ہے، اور یہ اخلاق سے گری ہوئی بات ہے جسے خدا پسند نہیں کرتا۔ تو خدا نے ہر انسان کی چادر اور چار دیواری کا تحفظ دوسرے اس کے پڑوسی کی ذمہ داری پر عائد رکھا ہے کہ آپ ایک دوسرے کی حفاظت کریں، اپنے پڑوسی سے اپنی مانند محبت رکھیں۔ تو یہ ساری تعلیم تورات کی تعلیم ہے، جس میں خاص طور پر یہ حکم ہے کہ تو اپنے پڑوسی کی بیوی کا لالچ نہ کرنا، تاکہ تو کہیں زنا کاری میں مبتلا نہ ہو جائے۔ تو خداوند یسوع مسیح نے یہ جو فرمایا ہے نا کہ جس کسی نے بری نظر سے اگر کسی عورت کی طرف دیکھ لیا تو وہ اپنے دل میں اس کے ساتھ زنا کر چکا۔ تو زنا کا جو گناہ ہے اس کی ابتدا دل سے ہوتی ہے، کیونکہ آنکھوں کی خواہشیں دل میں حرام کاری اور زنا کاری پیدا کرتی ہیں۔ اور بزرگ یوحنا کے پہلے خط کے دوسرے باب کی 16ویں آیت میں بھی یہ لکھا ہوا ہے کہ اس دنیا میں کیا ہے؟ آنکھوں کی خواہش، جسم کی خواہش اور زندگی کی شیخی۔ جب انسان زندہ ہوتا ہے تو وہ بہت سی شیخیاں دکھارتا ہے، اور وہ اپنے دیکھنے کے مطابق فیصلے کرتا ہے، اور آنکھوں کی خواہش جو جسم سے پیدا ہوتی ہے وہ اسے پورا کرنے کی کوشش میں لگا رہتا ہے۔ لیکن خداوند یسوع مسیح نے اس لیے آنکھوں کی خواہش کے اوپر روک تھام لگانے کا حکم دیا ہے کہ اپنی آنکھوں کو روشن رکھو خدا کے کلام سے، اور آسمانی چیزوں کو دیکھو، خدا کی قدرت پر غور کرو، اور آنے والے دنوں کو دیکھو، تاکہ تمہیں یاد رہے کہ تم ایک انسان ہو جو اس وقت زندہ ہو، لیکن ایک دن آئے گا کہ تم مر جاؤ گے۔ سو زندگی کی شیخی، جسم کی خواہش اور آنکھوں کی خواہش، یہ زنا کی ابتدا ہے۔ اس لیے خدا نے بنی اسرائیل قوم کو پہلے سے اس گناہ سے باز رہنے کا حکم دیا ہوا تھا۔ اسی حکم کو خداوند یسوع مسیح نے اپنے انداز سے اگر متی کی انجیل میں بیان کر دیا ہے تو یہ کوئی نئی تعلیم نہیں ہے، یہ تورات کی ہی تعلیم ہے۔ آئیے ایک حوالہ اور پڑھتے ہیں، گنتی کی کتاب میں سے لکھا ہے، گنتی کی کتاب اس کا باب نمبر 15، 38 اور 39 دو آیتیں ہیں۔ بنی اسرائیل سے کہہ کہ وہ نسل در نسل اپنے پیراہنوں کے کناروں پر جھالر لگائیں، اور ہر کنارے کی جھالر کے اوپر آسمانی رنگ کا ڈورا ٹانکے۔ یہ جھالر تمہارے لیے ایسی ہو کہ جب تم اسے دیکھو تو خداوند کے سب حکموں کو یاد کر کے ان سب پر عمل کرو، اور اپنے دل اور آنکھوں کی خواہشوں کی پیروی میں زنا کاری نہ کرتے پھرو جیسا کرتے آئے ہو۔ خدا کے کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو۔ تو یہ ہے وہ حکم جو خداوند یسوع مسیح نے متی کی انجیل 5ویں باب کی آیت نمبر 27 اور 28 میں دیا ہے۔ حاصل کلام یہ ہے کہ زنا سے بچو، اپنے ساتھی تک محدود رہو،
अपनी अज़दवाजी जिंदगी को पाक रखो और आंखों की ख्वाहिशों से बचो, इनको पूरा न करो, क्योंकि ऐसे लोग जहन्नम में जाएंगे। खुदावंद यीशु मसीह ने ये साफ साफ फरमा दिया है कि अगर तेरी आंख रोशन है तो तेरा सारा बदन रोशन है। और फिर फरमाया कि अगर तेरे अज़ाओं में से कोई अज़ा तुझे ठोकर खिलाता है, मसलन आंख तुझे ठोकर खिलाती है, तो उसे निकाल डाल। काना होकर तुझे खुदा की बादशाही में दाखिल हो जाना चाहिए, बावजूद इसके कि दोनों आंखें हो और तू जहन्नुम में डाला जाए। ऐसी आंखों का कोई फायदा नहीं है। ऐसे लोग कोताह नजर हैं और दुनिया की रंगीनियों में अंधे हो चुके हैं और अपनी अज़दवाजी जिंदगी को तबाही के रास्तों पर लेकर चल निकलते हैं। घरों के घर उजड़ जाते हैं, फैमिलियां तबाह हो जाती हैं, लोग खुदकुशियां तक कर लेते हैं, मर जाते हैं, क्योंकि इंसान जिस्म की ख्वाहिश और आंखों की ख्वाहिश पूरी करने के लिए हर तरह के नाजायज काम को करना लाजमी करार दे देता है। बच्चे गुनाह से पाक रहे, क्योंकि खुदा पाक है, इसलिए वो जिना करने से मना करता है। खुदा हम सबको इस गुनाह से बचने की तौफीक अता फरमाए। आमीन।